अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रोज़ाना सुबह 7 बजे और शाम को 4 बजे मेरा व्लॉग जो है वो अपलोड होता है। और जो गुज़श्ता रोज़ गुजरा है उसमें मैंने सुबह 7 बजे व्लॉग अपलोड किया, लेकिन मैंने शाम वाला व्लॉग अपलोड नहीं किया क्योंकि मैंने सोचा कि मैं देखूँ आप लोग मुझे कितना मिस करते हैं। तो थैंक यू सो मच, आप लोगों के बहुत सारे कॉमेंट्स आए और फिर से नई तहकीक और रिसर्च के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूँ। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों पर तो बात करते रहते हैं, लेकिन इसी के दौरान जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पीटीआई के जितने भी वुज़रा हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था कि दरख्त से जिस तरह पके हुए फल गिरते हैं ना, इतनी तेजी से फल भी नहीं गिरते जितनी तेजी से तमाम जो पीटीआई के वुज़रा हैं वो सारे के सारे जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारा इस पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है। अब जाहिर बात है कि किसी सियासतदान के लिए ये बड़ा शर्मिंदगी का मकाम होता है कि उसके लोग जो हैं वो इतनी तेजी से पार्टी को छोड़ के जा रहे हैं। मतलब ये है कि वो पंजाबी में कहते हैं ना कि चल नहीं सके, यानी कि वो उनके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं है कि वो जेल के अंदर जो है वो वक्त गुजार सकें। तो ऐसी सूरत हाल में ये लोग एक बहुत गंदा किस्म का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। इस गंदे प्रोपेगेंडे के जो मास्टरमाइंड है वो खुद न्याजी साहब हैं, क्योंकि इससे पहले भी आपको याद होगा कि जब ये सारे लोग जब ये 9 मई वाला वाकया नहीं हुआ था, उससे पहले आपको याद होगा कि जितने भी लोग पार्टी को जेल काट के आते थे तो उसको खान साहब अपने साथ बिठाते थे और खान साहब कहते थे कि इनके साथ जेल में जिनसी इस्तेहसाल हुआ है। मिसाल के तौर पे मैं आपको याद करवाती हूँ, शहबाज गिल आपके सामने है। उन्होंने कहा था कि शहबाज गिल के साथ जिनसी ज्यादती की गई है। शुक्र है उसमें मुराद सईद का नाम नहीं ले लिया। फिर आपको याद है उस्मान डार का एक साथी था, वो पकड़ा गया था और उसने तो अल्लाह माफ करे इतनी गंदगी की थी कि उसने तो कहा था कि जनाब नाल इटा रोड़े बांधने क्या बंदा आप कहे। यानी इनकी मेंटालिटी का आप अंदाजा लगाएं कि इनको हर बात में जिनसी ज्यादती पता नहीं क्यों याद आती है। जनान पार्क के अंदर आप देख लो, वहां पे जिनसी ज्यादती, यहाँ पे जिनसी ज्यादती, वहां पे जिनसी ज्यादती। मतलब जिनसी ज्यादती ना हो गई, क्या हो गया? अच्छा, अब आप मुझे बताएं कि इससे हमारे मुल्क का जो तासुर है वो कहाँ जाता है? तासुर कैसा जाता है कि बाहर की दुनिया क्या कहेगी, ये पाकिस्तान है कि क्या है, कि जिनसिस्तान है? ये पाकिस्तान नहीं, ये जिनसिस्तान है। खान साहब का दिल करे ना तो शायद वो ये नाम लगा देंगे कि पाकिस्तान का नाम ही यही है। और ये सिर्फ और सिर्फ हमारे इदारों को बदनाम करना और हमारे इदारों के ऊपर इतना गंदा इल्जाम लगा के पाकिस्तान की इस चीज के ऊपर सवाल उठाना है। तो अब जनाब अली इस चीज का शिकार बने हैं इब्रारुल हक। अब इब्रारुल हक की बीवी के बारे में ये जितने भी पीटीआई के अकाउंट्स हैं, इन्होंने एक दावा किया है और आज उसकी सच्चाई और उसका पोस्टमार्टम मैं आपके सामने लेकर हाजिर हुई हूँ। ईमानदारी के साथ आपको बताऊंगी अब जो इल्जामात लगाए इन्होंने वो क्या लगाए हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पीटीआई के जो बाकी वुज़रा हैं वो छोड़ के जा रहे हैं, तो उसी लाइन के अंदर इब्रारुल हक भी आ गए। इब्रारुल हक के साथ थोड़ा बुरा ये हुआ कि वो नारोवाल से ताल्लुक रखते हैं और नारोवाल जो है उसको मैं बड़े अच्छे तरीके से जानती हूँ। नारोवाल के इलाके से मैं बड़ी अच्छी तरीके से वाकिफ हूँ। तो अब नारोवाल के जो गिरदोनवा के लोग थे वो सुना था कुछ गुस्से में आके इब्रारुल हक के पास भी गए। उन्होंने कहा कि खान साहब तकलीफ में है, परेशान है, तो आप खान साहब का साथ क्यों नहीं दे रहे, आपको बाहर निकलना चाहिए। तो इब्रारुल हक ने बाहर आके कहा कि जी हमारे घर में रेड पड़ रही है। इब्रारुल हक ने कहा कि मेरे भाई को उठाकर ले जाने वाले थे, मेरे साथ ये हो रहा है, मेरे साथ वो हो रहा है। उसके बाद फाइनली इब्रारुल हक आते हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो आकर लातालुकी का इजहार करते हुए रोना भी शुरू कर देते हैं और वो ये कहते हैं कि जनाब मैं खान साहब को छोड़ के जा रहा हूँ, मैं इस पार्टी को छोड़ के जा रहा हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि मैं डिलीवर करना चाहता था, मैं डिलीवर नहीं कर सका। अब इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद इब्रारुल हक के ऊपर शदीद किस्म की तनकीद शुरू हो गई। जाहिर बात है जो खान साहब को छोड़ के जाएगा ऑब्वियसली उसके ऊपर तनकीद तो होगी। अब एक तरफ तो लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि आर्टिस्ट आखिर आर्टिस्ट ही होता है, किसी ने बुरे अलकाबात से नवाजना शुरू कर दिया, किसी ने कहना शुरू कर दिया मरासी होता है, हालांकि वो जट हैं और प्योर जट हैं। अच्छा, किसी ने कोई बात करना शुरू कर दी। लेकिन पीटीआई का जो पूरा यूथ विंग है, जो इनकी सोशल मीडिया की सोच है, आप ज़रा उसका अंदाज़ा लगाइए जो इस वक्त मैं आपको बताने जा रही हूँ। जिस वक्त इब्रारुल हक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जैसे ही उनकी आंखों से बड़ी मुश्किल से पौना आंसू निकला, जैसे ही आंसू निकला फौरी तौर पे सोशल मीडिया विंग जो है ये एक्टिव हुआ। ये फौरन न्याजी साहब के नक्शे कदम पर चलते हुए सामने आए और सैकड़ों की तादाद में इन लोगों ने ट्वीट्स करना शुरू किए। उन ट्वीट्स में इन्होंने क्या लिखना शुरू किया जिसको सुनने के बाद आपको शर्म आएगी, लेकिन मेरा फर्ज है, मैंने तो आपको खबर देनी है। इन्होंने जो प्रोपेगेंडा शुरू किया उसमें इन्होंने कहा कि इब्रारुल हक इसलिए रो रहे थे क्योंकि उनको मजबूर किया गया पार्टी छोड़ने के लिए, और जो मजबूर किया गया उसके बारे में जो इन्होंने रुदाद सुनाई है वो इतनी गंदी, इतनी गलीज है कि वहां से आपको इनकी मेंटालिटी का अंदाजा होगा। इन्होंने कहा कि इब्रारुल हक के घर पे पहले रेड पड़ी, रेड पड़ने के बाद जो वहां पर पुलिस अफसरान थे उन्होंने इब्रारुल हक की बीवी के कपड़े फाड़े।
نہ صرف کپڑے پھاڑے بلکہ ابرار الحق کی بیوی کا جنسی استحصال کیا، اللہ معاف کرے، توبہ استغفر اللہ، نعوذ باللہ۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب ان کی بیوی کو ہراساں کیا گیا تو انہوں نے ایک نیا بیانیہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ ابرار الحق کو جب کہا گیا، جب ان کو ہراساں کیا گیا، جب ان کے بھائی کو اٹھایا گیا، جب ان کو یہ کہا گیا کہ آپ پی ٹی آئی کو چھوڑو، تو ابرار الحق نے انکار کر دیا۔ ابرار الحق مرد مجاہد تھے، ابرار الحق نے کہا میں پارٹی نہیں چھوڑوں گا۔ تو ان کو یہ کہا گیا اچھا تم پارٹی نہیں چھوڑتے تو ٹھیک ہے، ہم تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہاری بیوی کے ساتھ یہ سب کچھ کریں گے، اس کے کپڑے پھاڑیں گے، اس کا جنسی استحصال کریں گے۔ اور اس کے بعد ابرار الحق اس حد تک مجبور ہوئے کہ ان کو آ کر ہنگامی طور پہ پریس کانفرنس کرنی پڑی، اور اس ہنگامی پریس کانفرنس کے دوران جو ہے وہ روتے بھی رہے، اور وہ رو اس وجہ سے رہے تھے۔ اب اگر آپ مجھ سے ثبوت مانگیں گے تو ثبوت کے طور پہ میں آپ کو بتاؤں، سینکڑوں ٹویٹس ہیں، اور یہ سارے کے سارے نا، جیسے وہ نا کامران اور میرا ماموں کا بیٹا، یہ شروع ہو جاتے ہیں سارے ایک ہی لائن میں نا، سب وہی ٹویٹ ری ٹویٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کو پیسٹ کاپی پیسٹ کر کے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ اب میں آپ کو ثبوت کے طور پر یہ ٹویٹس، اس میں سے کوئی 4 اکاؤنٹس کا نام لے دیتی ہوں، کیونکہ اتنے زیادہ اکاؤنٹس ہیں کہ اگر میں نام لوں تو پتہ نہیں صبح سے شام ہو جائے گی۔ سب سے پہلے جی محمد شہزاد نام کا شخص جو کہ خان صاحب کی بڑی ڈی پیز لگاتا ہے، اور اس نے بھی یہی ٹویٹ کیا۔ اس کے بعد زارا خان نام کی کا ایک اکاؤنٹ ہے، اس نے بھی یہ ٹویٹ کیا۔ تیسرے نمبر پہ پاکستان پریزنٹر کے نام سے ایک اکاؤنٹ ہے، اس نے بھی یہ ٹویٹ کیا۔ امجد نواز کے نام سے ایک اکاؤنٹ ہے، اس نے بھی یہ ٹویٹ کیا، اور سینکڑوں لوگوں نے ابرار الحق کے حوالے سے یہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے علاوہ انہوں نے جو پروپیگنڈاز کیے ہیں پچھلے دنوں میں، جتنے بھی لوگوں نے پارٹیز چھوڑی ہیں، انہوں نے سب کے اوپر جنسی استحصال کا الزام تو لگایا ہی لگایا ہے۔ آپ کے سامنے خدیجہ شاہ کی مثال ہے، انہوں نے کہا کہ خدیجہ شاہ کے ساتھ جیل میں زیادتی ہوئی ہے، اس کے پیٹ میں درد تھا، انہوں نے کہا کہ اندر جو ہے نا ان کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس وجہ سے ان کے پیٹوں میں درد ہو رہی ہے، ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ان کے ساتھ وہ ہو رہا ہے۔ تو وہ جو جناب علی خاتون ہیں ڈاکٹر انوش مسعود، یہ سامنے آئیں، یہ کیا ہیں جی؟ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کیا جواب دیا، خود ہی سن لیجئے۔ میڈم خدیجہ شاہ کے بارے میں خاص کر بتائیے گا، جو انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کو پروموٹ کر رہا ہے، تو آپ کی ان سے کیا بات ہوئی؟ کیا ان کا یہ کہنا ہے کہ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا؟ دیکھیے، خدیجہ شاہ سے بھی میری ملاقات ہوئی ہے، ہم لوگوں نے اس سے بات کی ہے، اور دیکھیے میڈیکل پرابلمس جن جن کی ہیں ان کو تمام میڈیسنز پرووائڈ کی گئی ہیں۔ اگر کسی کو سانس کا ایشو ہے، کسی کو اسکن پرابلم ہے، یہاں تک بھی فیسلٹیز پرووائڈ کی گئی ہیں۔ یہاں پر 24 گھنٹے میڈیکل آفیسر موجود ہوتی ہیں، وہ بھی فیمیل اسٹاف۔ آئی وڈ کیٹیگوریکلی ٹیل یو دیز آر اونلی فیمیل اسٹاف۔ یہاں پر میڈیکل آفیسر موجود ہیں، یہاں پر 2 LHVs، ٹھیک ہے، وہ موجود ہیں۔ اس کے علاوہ 2 سائیکالوجسٹ، فیمیل سائیکالوجسٹ موجود ہیں۔ سو ان میں یہاں پہ جو پریزنس آف فیمیلز ہے وہ اس طرح سے، کیونکہ یہاں پہ کوئی میل انٹر ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ یہاں پہ 2 گیٹس ہیں فار دا انٹری، صرف فیمیل کی کنفائنڈ ایریا میں جانے کے لیے۔ فرسٹ آپ ایک ڈور کراس کرتے ہیں، پھر سیکنڈ ڈور کھلتا ہے، اور پھر سیکنڈ ڈور سے آپ انٹر ہوتے ہیں۔ سو میل کی انٹری تو از امپاسبل، اور یہاں پہ صرف فیمیلز کی انٹری ہوتی ہے۔ تو ایسا جو بھی پروپیگنڈا ہے، جو بھی ایسی بات پھیلائی جا رہی ہے، دس از ٹوٹلی آؤٹ آف کوشچن، اور یہاں پہ میل کی انٹری ہے ہی نہیں ہے، اٹس اونلی فار دا فیمیل۔ کوئی میڈیکل ایشو ہے؟ لیکن یہ بتا دیں کہ چند دن قبل بھیڑ کے اندر ایک خاتون پہ چائے گرانے کا واقعہ پیش آیا ہے، کیا اس ملاقات ہوئی آپ کی؟ ہم نے یہاں پہ جیسے کہ آپ کو بات میں پہلے دن سے یہ کر رہی ہوں کہ صرف یہ والی فیمیلز ہمارے لیے امپورٹنٹ تو ہے، ساری فیمیلز امپورٹنٹ ہیں۔ ایوری پرزنر از امپورٹنٹ ٹو اس، اٹس جسٹ ناٹ دیز 7, 8, 9 فیمیلز۔ ایوری پرزنر از آر ریسپانسبلٹی۔ کیا آپ کی سب سے ملاقات ہوئی ہے یا صرف؟ میں آپ کو وہی بتانا چاہ رہی ہوں آپ کو، چونکہ یہ سب کے ساتھ بند ہے، ہماری دوسری خواتین کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے، ہم نے ان سے بھی بات چیت کی ہے۔ دس واز دا ہول پوائنٹ آئی ہیو بین ٹیلنگ آل along that other females are also important۔ ان سے بھی ہماری ملاقات ہوئی ہے، وہ بھی یہاں پہ بالکل ٹھیک ہے، انہیں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے۔ یس، اگر کسی کو کسی بھی وقت کوئی بھی ہلکا پھلکا میڈیکل ایشو ہے، میں نے جیسے آپ کو بتایا میڈیکل ڈاکٹرز یہاں پہ موجود ہیں، LHVs موجود ہیں، سائیکالوجسٹ موجود ہیں یہاں تک کے۔ سو اس طرح کی کوئی بھی بات آؤٹ آف کوشچن ہے۔ اچھا جی، آپ نے اب ڈاکٹر انوش کو بھی سن لیا، آپ نے یہ بھی سن لیا کہ جیلوں کے اندر اس طرح کا کچھ نہیں ہے۔ جیل کے اندر، اڈیالہ جیل کے اندر ایک خاتون قید تھی جن کا نام انم تھا، وہ خاتون باہر آئیں، انہوں نے بھی باہر آ کر بتایا کہ اڈیالہ جیل کے اندر جو انتظامات ہیں وہ انتہائی اچھے ہیں۔ یہاں تک کہ ڈاکٹر انوش نے بتایا کہ میڈیکل آفیسر سے لے کر اگر ایون کہ کسی کو سکن پرابلم ہو رہا ہے، کسی کو پیٹ کا مسئلہ ہو رہا ہے، کسی کو سکن کا مسئلہ ہو رہا ہے، ان تمام کو فیسلٹیز دی جا رہی ہیں، یہاں تک کہ ان کے ٹریٹمنٹ کے لیے ان کو ہاسپٹلائز کرنا پڑے تو وہ بھی کیا جا رہا ہے، ان کو پراپر کھانا دیا جا رہا ہے، اور وہ پراپر طریقے سے رہ رہی ہیں۔ اور جو خواتین کی جیلیں ہیں وہاں پر مرد حضرات نہیں جا سکتے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ یوتھیاز باز نہیں آئے۔ انہوں نے اس کے بعد جناب علی ایک
बस समेत इमरान खान के अकाउंट के, यानी इमरान खान का जो सोशल मीडिया विंग है उस पे भी, और तमाम जो जितने भी लोग हैं, इन्होंने एक और वीडियो लगाया। उस वीडियो में इन्होंने दिखाया, इमरान खान साहब ने खास तौर पे वो ट्वीट करके उसको डिलीट किया। उसमें उन्होंने बताया जी हमारे लोगों के ट्रक जला दिए, हमारा एक एमपीए था उसने क्योंकि पार्टी नहीं छोड़ी तो उससे बदला लेने के लिए उन्होंने उसके ट्रक्स को आग लगा दी। जब पता चला कि वो जो वीडियो था वो 2 साल पुराना था, तो खान साहब ने अपना वो ट्वीट डिलीट किया और खुद भाग गए, लेकिन यूथियाज ने उसको डिलीट नहीं किया, वो वहीं का वहीं रह गया। फिर बात सिर्फ यहीं तक नहीं रुकी, बल्कि प्रोपेगेंडे को आगे बढ़ाते हुए इन लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर एक और वीडियो पोस्ट की जिसमें दिखाया जा रहा है कि एक शख्स है और जेल के अंदर उसके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है। अब वो भी खान साहब ने ट्वीट कर दिया और बाद में खान साहब ने उस ट्वीट को भी डिलीट किया और भाग गए, क्योंकि उस वीडियो की सच्चाई ये थी कि वो एसएसजी की ट्रेनिंग का वीडियो था। जब ट्रेनिंग दे रहे होते हैं तो उस वक्त उनको सिखाया जाता है कि ऐसे ऐसे होगा, आपने तशद्दुद ऐसे करना है, आपने मारना है तो कहाँ मारना है, किस हिस्से पे नहीं मारना है। तो वो जो एक ट्रेनिंग का वीडियो था वो खान साहब ने पोस्ट कर दिया। यानी कि हर लिहाज से, हर जगह से प्रोपेगेंडा जो है वो इस हद तक इन्होंने आगे बढ़ाया। अच्छा, उसके बाद आपने देखा इन्होंने इब्रारुल हक की बीवी के हवाले से जो इतना गंदा प्रोपेगेंडा किया, वो अगले ही दिन अपने आप अपनी मौत मर गया। कैसे मर गया कि अगले ही दिन इब्रारुल हक जो है नच पंजाबन करने के लिए वो पहुंच गए कहाँ? लंदन। लंदन में उन्होंने शो किया, और शो भी उन्होंने किसका किया? मजेदार बात ये किसी ने भी नहीं आपको बताया होगा, वो अब्दुल अलीम खान की सोसाइटी थी। अब्दुल अलीम खान की सोसाइटी पाक व्यू का वहां पे इवेंट हो रहा था ओवरसीज पाकिस्तानियों का, और वहां पर इब्रारुल हक ने जब परफॉर्म करना शुरू किया, नीली पीली ऑरेंज आंटियां आना शुरू हो गई, सब ने डांस करना शुरू कर दिए। ओवरसीज यूथियों के दिलों पे फिर से छुरियां चली। उन्होंने सोचा कि इतनी मुश्किल से हमने प्रोपेगेंडा किया था, इतनी मुश्किल से हमने बताया था कि इब्रारुल हक की बीवी के साथ जिनसी इस्तेहसाल हुआ, वो रोता फिर रहा है, ए हुण इत्थे नचन डिया ते इत्थे जड़ा ना आंटियां भी नाल नचदियां पईयां ने। बाय द वे, वहां पे जो आंटियां मैंने देखी जिस तरह वो नाच रही थी वहां पे, उनकी हालतों को देखकर यकीन करें मुझे ओवरसीज यूथियों के साथ बहुत ज्यादा हमदर्दी हुई कि इन्हां दे इन्ने भैड़े हाल ने, इतना बुरा हाल है। यानी ओवरसीज खवातीन के बारे में सोच के ज़हन में एक स्टैंडर्ड आता है, एक फिजिक आती है, क्योंकि उनके पास तो बड़ी फैसिलिटीज़ हैं वहाँ पे, स्किन प्रोडक्ट्स बड़े अच्छे मिलते हैं, कॉस्मेटिक्स बड़ी अच्छी मिलती हैं, जिम्स होती हैं वहाँ पे, खवातीन को आज़ादी है। पाकिस्तान में मतलब मसला है ना कि आप गली की नुक्कड़ से एक लड़की निकलती है तो बाजी को उसके घर तक छोड़ के आते हैं, वो बेचारी नहीं जा सकती उस तरह से आज़ादी के साथ। लेकिन जो आंटियों का वहाँ पे हाल मैंने देखा, यकीन करें कि मैं हैरान हो गई कि शायद इसीलिए ये जो ओवरसीज यूथी है, अंकल्स और भाई हैं, ये सारे बेचारे अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए इसलिए शायद खान साहब के जलसों में आते हैं, शायद ये फ्रस्ट्रेशन निकालनी होती है। बहरहाल मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे प्लीज़ मुझ पे बॉडी शेमिंग का इल्ज़ाम मत लगाइएगा, मेरी जैसी फीलिंग है मैं आपके साथ वैसा वैसा शेयर कर रही हूँ, और मैं आर्टिफिशियल नहीं हूँ, जो मेरे दिल में आता है मैं कह देती हूँ, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर जब यूथियों को ये पता चला कि इब्रारुल हक तो इधर नाच रहा है और हमने इसकी बीवी का, अल्लाह माफ़ करे, वहाँ पर रेप करा दिया, उसके कपड़े फड़वा दिए हैं, तो अब उनको आया गुस्सा। उन्होंने अपना एक जत्था भेजा, बिल्कुल उसी तरह से जैसे इन्होंने मरियम औरंगजेब के साथ किया जब वो लंदन की सड़कों पे थे, कॉफी शॉप में थी, उनको गालियां पड़वाई। जैसा कि आपने देखा अभी कुछ रोज पहले जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की गाड़ी के ऊपर इन्होंने कॉफी फेंकी, उनके साथ बदतमीजी की, उनको घेर लिया जैसे वो शायान अली करता है, एवनफील्ड के बाहर जाकर ये सब कुछ करते हैं। लंदन के अंदर इनका गढ़ है, इनका एक जत्था आया, और वो जत्था जो है वो इब्रारुल हक के ऊपर आकर जो है ना, उसने आकर घेर लिया और उन्होंने गालम गलोच भी करना शुरू कर दी। और कुछ लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि शायद उनमें से 1-2 लोगों ने हमला किया, थप्पड़ भी मारा इब्रारुल हक को, शायद उसके वीडियोस अभी तक सामने नहीं आए। और बताने वाले ये बताते हैं कि इब्रारुल हक जो है वो काफ़ी ज़्यादा डर गए, और मैं चाहती हूँ कि वो सारे क्लिप्स मैं आपको दिखाऊं, जो क्लिप्स हैं वो मेरा एडिटर आपको दिखाता है। नहीं तो काले क्यों आए हैं? ये कौन है? नहीं देखो ना, देखो ना नेगेटिव रिपोर्ट, लेकिन ये काले आगे नहीं, वो जो पीछे लोग हैं ना, नहीं वो वैसे ही है, वो वैसे ही है जी। तो जनाब आपने सब कुछ देखा। इसके बाद इब्रारुल हक को ARY पे इनवाइट किया गया, वहां पे वसीम मदामी के शो में इब्रारुल हक आए। उन्होंने कहा कि मेरी गलती ये है कि मुझे नहीं आना चाहिए था, मैं तो फंड रेजिंग के लिए आया था, मैं तो सहारा के लिए वहां पर पहुंचा था, लेकिन शायद मुझे नहीं आना चाहिए था, मैंने शायद, लेकिन वो ये बात दुख से नहीं कर रहे थे, वो ये तंजन बात कर रहे थे। फिर कुछ इस तरह की खबरें आई कि इब्रारुल हक ने ये मानने से इनकार कर दिया कि जिन लोगों ने उनके ऊपर हमला किया या जिसने थप्पड़ मारा या जिसने उनको घेरने की कोशिश की वो यूथियाज नहीं थे, बेसिकली वो नून लीग के लोग थे। अब आप मुझे बताएं, नून लीग वाले जो हैं वो क्यों भेजेंगे इब्रारुल हक के पास? क्योंकि वो तो सोसाइटी ही अब्दुल अलीम खान की थी। अगर ऐसी कोई बात होती तो फिर वो जहां पर परफॉर्म कर रहे थे वहां पे बहुत सारे यूथिया बैठे, दूसरे पटवारी या जो भी आप कह लो बैठे होते, तो वो उनके साथ बदतमीजी करते, लेकिन वहां तो आंटियां नाच रही थी, वहां तो वो सब खुश थे।
یہ اصل میں یوتھیوں کو اس لیے پرابلم ہوا ہے ابرار الحق سے کہ بھائی اس کے بارے میں ہم نے اتنا مشکل سے پروپیگنڈا بنایا ہے, اس کے بارے میں ہم بتا رہے ہیں کہ اس کے آنسو اس لیے نکل رہے ہیں کہ اس کی بیوی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے, یہ یہاں پہ آ کے ڈانس کر رہا ہے, اس نے تو ہمارے پروپیگنڈا کی ماں کی ایسی کی تیسی کر دی ہے. معذرت, سوری, میں ان الفاظ پہ کیا کہوں, غصہ آ رہا ہے. میں ابرار الحق کو پرسنلی جانتی ہوں, آپ یقین کریں, کئی دفعہ ملاقات ہوئی ہے, ہزاروں بار ان کے ایونٹس کو میں نے ہوسٹ کیا ہے, اور بڑے اچھے انسان ہیں. پتہ نہیں ان کی مت کیوں ماری گئی ہے, پتہ نہیں اچھے سے اچھا بندہ بھی جب یوتھیا بنتا ہے تو اس کی عقل کیوں ماری جاتی ہے, یہ میری سمجھ سے باہر ہے. ورنہ بڑے نیک آدمی ہیں, بڑے نیکی کے کام کرتے ہیں وہ. بہرحال ابرار الحق کے کانسرٹ میں بڑی چولیں بھی ماری گئیں. وہاں پر ایک آنٹی تھیں, آنٹی کہیں گے باجی کہیں گے, پتہ نہیں اب یہ کون ہے کیا ہیں مجھے نہیں پتا, یہ کوئی انسان نما مخلوق ہی لگ رہی ہیں. گرین کلر کا بڑا سیڈیوسنگ سا ڈریس پہن کر یہ آئیں. پہلے تو انہوں نے ابرار الحق کے کانسرٹ میں ڈانس کیا, وہ تو چلے ان کی ایک نجی محفل تھی, ٹھیک ہے جی, ابرار الحق کے گانے ہی ایسے ہوتے ہیں کہ بھنگڑے ڈالنے کو بڑا دل چاہتا ہے. لیکن اس کے بعد انہوں نے جو ہے نا وہاں پہ سب کو ایسے ایسے کر کے سیڈیوس کرنا شروع کر دیا, اور پھر یہ کہنے لگیں کہ یہ عمران خان کی چوتھی بیوی بننا چاہتی ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ پھر انہوں نے ایسی ایسی حرکتیں کی, اتنے گندے گندے ویڈیوز اس آنٹی نے, باجی نے, جو بھی ہے یہ بنانے شروع کر دیے کہ شرمندہ بندہ ہو جائے. ذرا میں اس کے ویڈیوز تو آپ کو دکھاؤں, اس کی حرکتیں نوٹ کریں. ڈیپینڈس, اگر عمران خان ہاں کرے گا تو پھر لائک ان کی تو لائف سورٹ آؤٹ ہو جائے گی, میری بھی ہو جائے گی. سو دیٹس دا ہول اسٹوری. سو لیٹس سی اگین عمران خان, یو نیڈ جیا خان ان یور لائف. سو پلیز اف یو وانٹ to have a good life, you need to have Jia Khan in your life, so we can live a happy life. You know? You don't need to change your son name. You're already Khan. Yeah, exactly. That's why I said to him. I've been saying to him for the last like kind of 2 years since I've fallen in love with him. جی تو آپ لوگوں نے ویڈیوز دیکھی اور اب بات کر لیتے ہیں. میں خان صاحب کا ایک ویڈیو آپ کو دکھانا چاہتی ہوں کہ خان صاحب اس وقت اپنی سینسز میں نہیں ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ میں نے اپنا بیانیہ بنانا کیا ہے. ایک دفعہ میں وہ کوئی اور بات کرتے ہیں, دوسری دفعہ میں وہ کوئی اور بات کرتے ہیں. ایک دفعہ میں وہ اعتراف جرم کرتے ہیں اور دوسری دفعہ میں وہ انحراف جرم کرتے ہیں. وہ اعتراف اور انحراف کا جو ویڈیو ہے وہ میں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں. ہیو اے لک. منظم سازش کے تحت جلائی گئی ہیں گورنمنٹ بلڈنگز, یہ کورٹ کمانڈر کا گھر جلایا گیا ہے. کون سی ملٹری انسٹالیشن کے اوپر کوئی بھی حملہ ہوا ہے وہ مجھے تو پتا نہیں ہے. یہ میرے کارکن ہی نہیں تھے. اپنے شہدا کے لیے ان کا غائبانہ نماز جنازہ پڑھنی, زبان پاک. 23 کروڑ عوام ہے, تھوڑی سی پولیس ہے, 70,000 ہے, 80,000 ہے, کتنی ہے؟ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ 40 لوگ بیچارے اس میں جان کھو بیٹھے. میں نے پہلے دن سے کہا کہ میری کبھی پارٹی کر ہی نہیں سکتی یہ چیز ہے. میں نے پہلے دن سے کہا. میں اپنی ساری پارٹی کو کہہ رہا ہوں کہ سب نے سب کے گھروں میں جانا ہے. میں انشاءاللہ ان کے لیے پیسے اکٹھے کروں گا. یہ ہے وقت اپنی حقیقی آزادی لینے کا. اس کو ضائع نہ کرنا, آگے ایسا وقت نہیں آئے گا. اور اگر پھر سے گرفتار کرنے کی کوشش کرتے تو رد عمل ہو. جی تو جناب اب باری ہے آپ لوگوں کی. آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے کہ آپ اس سب کے بارے میں کیا سوچتے اور سمجھتے ہیں. سوشل میڈیا اس وقت پروپیگنڈا کا گڑھ بنا ہوا ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں انہوں نے کچھ تصویریں پوسٹ کی تھیں جس میں انہوں نے خواتین کی بیک دکھائی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہماری خواتین کے ساتھ جیلوں میں اس طرح کا سلوک ہو رہا ہے. وہ تصویر بھی آپ کو یہاں پہ نظر آ جائے گی. پتہ چلا کہ وہ تصویر پاکستان کی ہے ہی نہیں. پھر انہوں نے SSG ٹریننگ کی غلط ویڈیوز پوسٹ کیے. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے لوگوں کے ساتھ, نوجوانوں کے ساتھ, یوتھیاز کے ساتھ جیلوں کے اندر ہو رہا ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب جنسی استحصال ہوا ہے, ابرار الحق کے ساتھ ہوا ہے, خدیجہ شاہ کے ساتھ ہوا ہے, خواتین کی عزت لوٹی جا رہی ہے. مطلب جو گندگی یہ لوگ کر سکتے ہیں اس کے باوجود خان صاحب آ کر سامنے کہتے ہیں مجھے تو سمجھ نہیں آتا یہ ہو کیا رہا ہے. ہو کیا رہا ہے یعنی پوری لنکا آپ نے گرا دی, ڈھا دی, آگ لگا دی, جلاؤ, گھراؤ, یہ کر دو, وہ کر دو. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا یہ ہو کیا رہا ہے. آپ کے لیے بس ایک ہی بات ہے, اے تصویر ویکو ڈاکٹر والی. حافظ جی, ڈاکٹر صاحب, یہاں پر مکمل اور تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے. حافظ جی ڈاکٹر صاحب سے علاج کروائیے, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اس بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.